बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप सो आप सब ठीक होंगे। आज जो मैं आपसे टॉपिक शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है इब्ने सीना, जो कि एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुस्लिम फ़िलासफ़र हैं। आज मैं आपसे उनकी बायोग्राफ़ी शेयर करूँगी और उनकी फ़िलासफ़ी शेयर करूँगी। इब्ने सीना 990 में पैदा हुए थे और इनकी डेथ हो गई थी 1037 में। इनकी जो फ़िलासफ़ी थी वो बहुत ज़्यादा ग्रेटेस्ट फ़िलासफ़ी थी और ये जो थे ये पर्शियन थे। इन्होंने 5 साल की उम्र में मतलब 5 साल की उम्र में इन्होंने पढ़ाई शुरू की थी। इन्होंने बुखारा के एक मदरसे में दाखिला लिया था 5 साल की उम्र में। 10 साल की उम्र में इन्होंने कुरान पाक हिफ़्ज़ किया था और 14 साल की उम्र में इनका ध्यान जो था वो बायोलॉजी की तरफ चला गया था। इसलिए ये दिन रात जो थे बायोलॉजी का मुतालिया करते थे। सारा दिन और सारी रात जो थी बायोलॉजी की किताबें जो हैं वो पढ़ते थे। इन्हें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट डेवलप हो गया था बायोलॉजी में। अब जो हैं इब्ने सीना, इन्होंने जो किताबें लिखी हैं वो टोटल 450 लिखी हैं। 450 इन्होंने किताबें लिखी हैं, जिसमें से जो हैं 240 किताबें बची हैं। बाकी सारी जो बुक्स थी वो गुम हो गई हुई हैं, उनकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। लेकिन इन्होंने टोटल 450 किताबें लिखी थी, जिसमें अभी जो मौजूद हैं वो 240 हैं। उसमें से 150 जो किताबें हैं वो फ़िलासफ़ी के रिलेटेड हैं। बाकी सारी जितनी भी किताबें हैं वो मेडिकल के रिलेटेड हैं। इब्ने सीना को पॉलीमैथ कहा जाता है। पॉलीमैथ का मतलब होता है वो इंसान जो तमाम चीज़ों के बारे में जिसने लिखा हो उसे पॉलीमैथ कहते हैं, मतलब जो इंसान बहुत ज़्यादा जीनियस हो। अब इन्हें पॉलीमैथ इसलिए कहा जाता था क्योंकि इन्होंने एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी, केमिस्ट्री, जियोग्राफी, बायोलॉजी, साइकोलॉजी, फ़िलासफ़ी, थियोलॉजी, लॉजिक्स, मैथमेटिक्स, फ़िज़िक्स, पोइट्री, म्यूज़िक, इन्होंने इन सब चीज़ों के बारे में लिखा था। मतलब इन्होंने तमाम चीज़ों के बारे में लिखा था। ये बहुत ज़्यादा जीनियस थे, इसलिए इन्हें पॉलीमैथ कहा जाता है। यहाँ तक इन्होंने अल-फ़राबी की जो म्यूज़िक की किताब थी उसको भी इम्प्रूव किया था। मतलब जो अल-फ़राबी ने म्यूज़िक की किताब लिखी थी द ग्रेट बुक ऑफ म्यूज़िक, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस थी, इब्ने सीना ने उसे भी इम्प्रूव किया था। इब्ने सीना का जो फेमस वर्क है वो है द बुक ऑफ हीलिंग एंड द कैनन ऑफ मेडिसन। ये इब्ने सीना का बहुत ज़्यादा फेमस वर्क है, जो कि मेडिकल बुक्स हैं, मेडिकल के रिलेटेड हैं। ये इतनी ज़्यादा असर अंदाज बुक्स हैं कि 1650 तक यूरोपियन जो कंट्रीज़ थे उनके जो मेडिकल कॉलेजेस थे वहाँ पे ये तुलबा जो थे, स्टूडेंट्स जो थे, उनको ये किताबें पढ़ाई जाती थी। इस कदर ये असर अंदाज किताबें थीं, इनकी इतनी ज़्यादा ये फेमस जो थी बुक्स थी। अब जो इब्ने सीना थे उनको इनकी इन्फ्लुएंस क्या थी, वो किस चीज़ से असरअंदाज हुए थे? तो इब्ने सीना की जो इन्फ्लुएंस थी वो अल-फ़राबी थे। अल-फ़राबी से ये मुतासिर हुए थे इब्ने सीना जो थे, और इनकी और अल-फ़राबी की जो कॉस्मोलॉजी एंड मेटाफिज़िक्स है वो मिलती-जुलती है। इब्ने सीना ने अल-फ़राबी की कॉस्मोलॉजी और मेटाफिज़िक्स से मिलती-जुलती ही कॉस्मोलॉजी और मेटाफिज़िक्स अपनी भी लिखी थी। बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं, क्योंकि ये जो थे ये अल-फ़राबी से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। और जो अल-फ़राबी थे वो एरिस्टोटल से मुतासिर थे, जो कि फर्स्ट टीचर जिन्हें टाइटल दिया गया है, ग्रीक फ़िलासफ़र थे जिन्हें फ़र्स्ट टीचर का टाइटल दिया गया है। और ये जो अल-फ़राबी थे ये उनसे मुतासिर थे, और जो इब्ने सीना है वो अल-फ़राबी से मुतासिर हैं। तो इनडायरेक्टली ये एरिस्टोटल से भी मुतासिर हुए। अब जो इब्ने सीना थे उनका जो मेन पर्पस था वो सिर्फ़ एक ही था। मतलब जो इनका पर्पस था वो सिर्फ़ एक ही था। उनके इब्ने सीना जो थे उनकी एक ही कोशिश थी कि वो ग्रीक फ़िलासफ़ी का तरीका इस्तेमाल करते हुए, मतलब जो ग्रीक फ़िलासफ़ी का पढ़ने और समझने का जो तरीका है वो इस्तेमाल करते हुए, लॉजिक्स को इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला की हकीकत और कुरान की सच्चाई को साबित करें। मतलब वो चाहते थे कि वो अल्लाह ताला की जो हकीकत है और कुरान पाक की जो सच्चाई है वो ग्रीक फ़िलासफ़ी के तरीके से साबित करें। ये इनका मेन पर्पस था। इनके बहुत ज़्यादा इसलिए इन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क किया था इस पे, क्योंकि ये चाहते थे कि ये ऐसा हो। एरिस्टोटल ने जो थ्योरी दी थी सब्सटेंस एंड फॉर्म की, जिसमें उन्होंने बताया था कि जो सब्सटेंस एंड फॉर्म है ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, उन दोनों चीज़ों के दरमियान फ़र्क बताया था। इससे मिलती जुलती ही
ابن سینا نے دی تھی تھیری ایگزسٹنس اینڈ ایسنس. اس میں انہوں نے سبسٹانس کو ایگزسٹنس کے ساتھ ریپلیس کر دیا ہے اور فارم کو ایسنس کے ساتھ ریپلیس کر دیا ہے. ایرسٹوٹل نے جو سبسٹانس کا ورڈ یوز کیا تھا اس کے لیے ابن سینا نے ایگزسٹنس کا ورڈ یوز کر لیا تھا، اور فارم جو ایرسٹوٹل نے ورڈ یوز کیا تھا اس کے لیے ابن سینا نے ایسنس کا ورڈ یوز کر لیا ہے. ایگزسٹنس کا مطلب ہوتا ہے وہ تمام چیزیں جو آپ کو اپنی زندگی میں نظر آ رہی ہوتی ہیں. اس میں ہم انسان بھی آ جاتے ہیں، ہمارے ارد گرد تمام چیزیں جتنی بھی موجود ہوں، شیشہ ہو گیا، پنکھا ہو گیا، فرنیچر ہو گیا، کاریں، روڈز وغیرہ، جتنی بھی چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں ہماری زندگی میں، وہ ساری چیزیں ایگزسٹنس ہوتی ہیں. اور ایگزسٹنس کے لیے ابن سینا نے ورڈ یوز کیا تھا وجود کا، کہ جو چیز ہمیں ظاہری طور پر نظر آ رہی ہوتی ہے اس کا وجود ہوتا ہے، وہ ایگزسٹنس ہوتی ہے. اب دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں، کیونکہ یہ جو دنیا ہے وہ فانی ہے. انسان اس دنیا میں آتا ہے، پھر اس دنیا سے چلا بھی جاتا ہے. اب یہ تو نہیں کہ ایک ہی انسان اس دنیا میں آیا، اتنے انسان آتے ہیں، اتنے انسان جاتے ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، وہ ان کے نئے نئے ماڈل آتے رہتے ہیں، گاڑیوں کے نئے ماڈل آتے ہیں، فرنیچر چینج ہوتے رہتے ہیں، ان کے نئے نئے ڈیزائن آتے ہیں، کپڑوں کے نئے ڈیزائن آتے ہیں. مطلب جتنی بھی چیزیں ہیں دنیا میں وہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں، تو اس لیے دنیا فانی ہے. ایگزسٹنس کا یہ مطلب تھا ابن سینا کے مطابق. اور ایسنس کا مطلب جو ہے وہ ماہیات ہے، جو کہ ایک عربی زبان کا لفظ ہے. وہ چیز ہے جو ہمیشہ قائم رہتی ہے. ایگزسٹنس میں کہا گیا تھا کہ دنیا جو ہے وہ فانی ہے. ایسنس میں ابن سینا کہتے ہیں کہ یہ وہ چیز ہے جو ہمیشہ قائم رہتی ہے. اگر فانی چیز جو ہے وہ ختم ہو بھی جاتی ہے لیکن جو اس کی ایسنس ہوتی ہے وہ ہمیشہ قائم رہتی ہے. مطلب کہ جو انسان کی سول ہوتی ہے، انڈائریکٹلی وہ یہاں پہ سول کی بات کر رہے ہیں، روح کی بات کر رہے ہیں، کہ بے شک انسان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے لیکن جو انسان کی جو روح ہوتی ہے، سول ہوتی ہے، وہ قائم رہتی ہے. ابن سینا کہتے ہیں کہ ایگزسٹنس اور ایسنس جو ہوتی ہے وہ مل کر جو ہوتی ہے دنیا کی تمام چیزوں کو تخلیق میں لاتی ہے. مطلب دنیا کی جتنی بھی چیزیں تخلیق میں موجود ہیں، مطلب ہمیں نظر آ رہی ہیں، وہ ایگزسٹنس اور ایسنس سے مل کر آئی ہیں. وہ ایگزسٹنس اور ایسنس سے مل کر وجود میں آتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں، وہ ایگزسٹنس اور ایسنس سے مل کر. اور ان دونوں چیزوں کو کمبائن کرنے والی کوئی نہ کوئی تو کاز ہوتی ہے. مطلب کوئی نہ کوئی ایک سورس تو ہے، کوئی ایک ذریعہ تو ہے جو ان دونوں چیزوں کو جوڑ کر چیزوں کو پیدا کرتا ہے، چیزوں کو تخلیق کرتا ہے. کوئی نہ کوئی تو ہے ایسی سورس. تو ابن سینا کہتے ہیں کہ وہ جو سورس ہے، وہ جو کاز ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ واحد ذات ہے جو تمام چیزوں کو بنا سکتی ہے. ہر چیز جو تخلیق ہوئی ہے اس دنیا میں، جو چیز وجود میں آئی ہے، وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہیں. یہ تھی ابن سینا کی فلاسفی، یہ ان کا کنسیپٹ تھا فلاسفی کے ریلیٹڈ، اور یہ ان کی بائیوگرافی تھی. آئی ہوپ سو آپ کو اس کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ آئی ول آنسر یو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. جزاک اللہ خیر.